अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताहु रब्बि ज़िदनी इल्मा। चलिए आज हम लोग 19th क्लास है, हम लोग इस शुरू करते हैं और आज की क्लास में भी हम लोग अम्र और नहीं करेंगे। पिछली क्लास में भी यही हुआ था। तो जिस तरह से हमें पता है कि अरबी जो फ़ेल हैं इसके तीन जो है फॉर्म्स होते हैं। एक तो माजी होता है, दूसरा क्या होता है मुजारे, और तीसरे नंबर पर है अम्र और नहीं। तो हम लोग अम्र और नहीं पर हैं। अम्र और नहीं दोनों को मिलाकर अम्र कहा जाता है। तो पहले हम लोग रिवाइज कर लें कि ये चार फतहा, नसरा, ज़रबा, समिया ये क्या कहलाते हैं? बाब कहलाते हैं, यानी अबवाब हैं। ये बाब का प्लूरल होता है अबवाब, यानी ये वर्ब के चैप्टर्स हैं अलग अलग। ठीक, तो कोई भी फेल होगा तो इन चारों में से किसी एक में होगा। 90% यही होता है, बाकी एक दो और अबवाब हैं, वो उतने ज़्यादा नहीं आते हैं। कुरान शरीफ में सबसे ज़्यादा बाब नसरा आया है, जो भी फेल आए हैं वो बाब नसरा से आए हैं। फ़र्क क्या है इनमें? फ़र्क ये है कि इनके पैटर्न मुजारे में या तो माजी में, समिया के केस में अलग होते हैं। ठीक है, फतहा यफ्तहू होगा, नसरा यंसुरू होगा, ज़रबा यज़रिबु, समिया माजी में ही बीच में इसके सिर आ जाएगा। ठीक है, नसारा यंसुरू क्यों होता है ना, यंसर क्यों नहीं? अब इसका जवाब यही है कि जैसा ज़बान बोलने वाले बोलते हैं उसी तरह से हमें बोलना पड़ेगा। ठीक है, हर ज़बान के अंदर ये बात पाई जाती है, और जब आप किसी भी लैंग्वेज को सीखते हैं तो आपको ये मान के चलना पड़ता है कि जो जैसी बोली और जैसी आवाज़ वो निकालते हैं वही ज़बान है। ठीक है, तो फिर भी अगर आप बाकी ज़बानों के हिसाब से कंपेयर करें तो अरबी में तो बहुत ज़्यादा सिस्टमेटिक है, उर्दू में और हिंदी में और इंग्लिश में तो बिल्कुल भी किसी चीज़ का जो है कोई जो है ना लॉजिकल फार्मूला तो अप्लाई नहीं हो पाता है। बहुत सारे जो है ना एक्सेप्शन या मुस्तस्ना है इसके अंदर। तो ये इसका जवाब यही है कि जैसा अरब ने बोला वही अरबी ज़बान है। अब वो क्यों बोला, क्या बोला, तो ज़बान अपने आप डेवलप होती है और इस पर कोई ख़ास मैथमेटिकल रूल नहीं होता है। तो ये अबवाब हैं। पिछली क्लास में हम लोगों ने देखा था किस तरह से अम्र को हम लोग निकालेंगे। ठीक है, इसको एक बार और देख लेते हैं। आप लोग बताएं, अम्र अगर हमें बनाना है, ठीक है, अमरुन, तो रूल नंबर 1 क्या होता है? पहला रूल मुजारे का हाँ, अलामत। अलामत का मतलब साइन। ठीक है, साइन जो है मुजारे की, ठीक है, मुजारे की साइन, मुजारे की साइन जो है वो निकालेंगे। मुजारे की साइन जानने के लिए आप मुजारे की गर्दान अगर पढ़ेंगे तो यफ़अलू, यफ़अलूना, दोनों में या आ गया। ठीक है, फिर तफ़अलू, तफ़अलूना, और फिर अफ़अलू, नफ़अलू। तो मुजारे की अलामात यही हैं। ठीक है, या, ता, अलिफ, नून। तो क्योंकि जो है ये तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, अलामत मुजारे, यानी इसका मतलब या जो हो गया या, इसको हम लोग रिमूव करेंगे, निकाल देंगे। ठीक है, इसको हम लोग रिमूव करेंगे। रिमूव करने का मतलब जैसे कि हम लिखें यफ़अलू। ठीक है, तो ये हो गया यफ़अलू। इससे क्या बनेगा, फा पर जज़म रह जाएगा। ठीक है, या कैंसिल हो गया, ये यहाँ पर या जो लिखा था वो कैंसिल हो गया, और फा जज़म, आइन पर ज़बर, और ये रह गया। दूसरे स्टेप में क्या किया जाएगा, लास्ट लेटर को स्टॉप करने के लिए हाँ, उस पे जो लास्ट लेटर है, लास्ट लेटर होगा, उसके ऊपर हम लोग जज़म लगा देंगे। ठीक है, जज़म लगा देंगे, यानी इसको स्टॉप करेंगे हम। तो अब इस केस में हम लोग यहाँ से शुरू करें, फा एन लाम। ठीक है, जज़म ज़बर पेश, इससे क्या हो जाएगा, फा एन लाम
जज़म ज़बर जज़म, ये हो गया। ठीक, तो यहाँ पर अगला चेंज आया, यहाँ जो था यहाँ से पेश को रिमूव कर दिया, ठीक, और ये जज़म लगाया गया। तीसरा स्टेप हम लोग इसको पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है, इसको रीड करेंगे हम लोग, ठीक है, पढ़ने की कोशिश करेंगे। और अगर आप पढ़ लें तो ठीक है, ठीक है, अगर आप पढ़ लें तो कुछ नहीं करना है। अगर ना पढ़ सकें, मतलब स्टार्ट इसकी जज़म से होती है, ठीक है, तो हम लोग रीड नहीं कर सकते। तो अब इसमें क्या करेंगे, तो हम लोग ऐड करेंगे, क्या ऐड करेंगे, हमज़तुल वस्ल, ठीक है, हमज़तुल वस्ल। वस्ल का मतलब क्या होता है, मिलाना, लाना, जोड़ना, कनेक्ट करना, कनेक्ट ठीक है। कनेक्ट हमज़तुल वस्ल यानी हमजा ज़बर आ को ऐड किया जाएगा, ठीक है, या हमजा पेश ऊ को ऐड करेंगे। आ और ऊ कब आएगा, जो ऐन है, तीसरा कलमा ऐन कलिमा यानी जो बीच वाला लेटर है, इस पर अगर ज़बर हो या ज़ेर हो तो दोनों कंडीशन में ये ई जुड़ेगा, ये हमजा ज़ेर ई लगेगा। अगर ऐन पर पेश होगा तब ये हमजा पर पेश लगेगा, ठीक है। तो ई से चालू होगा या ऊ से चालू होगा, आ से चालू नहीं होगा। तो इस केस में अब यहाँ से अगर आप यहाँ आए तो क्या हो जाएगा, फा पर जज़म, ऐन ज़बर, लाम पर जज़म, ठीक, ये है मसला। अब यहाँ ऐन की हरकत को देखते हुए क्या लगाएंगे, यहाँ पर हमजा ज़ेर ई, तो बनेगा इफ़अल, ठीक। अब एक बार इफ़अल आ गया तो आप इससे चारों, दो अमर के और दो नहीं के बना सकते हैं, ठीक है। क्या होगा ये बताइए, इफ़अल, अगला क्या होगा, अगले दोनों इफ़अलू, इफ़अलू, और ला तफ़अल, ला ला तफ़अल, तफ़अल, ला तफ़अलू। तो इफ़अल, इफ़अलू, ला तफ़अल, ला तफ़अलू, यही पैटर्न आपको सब में याद रखना है। फतहा, बाबे फतहा से जो आएगा, बाबे फतहा में हम लोगों ने 3 फेल देखे हैं, फ़ाला, फतहा, जाला। इसमें आप देखें इफ़अल, इफ़्ताह, इजअल। बाबे नसरा में कितने फेल देखे गए हैं, 4, ठीक है। बाबे नसरा नून, इसके अंदर 4 फेल, नसरा, ज़करा, अबदा, खलक़ा। अब यहाँ आप गौर करें कि जो ऐन कलीमा है, इसको ऐन कलीमा यानी सेंटर वाले को ऐन कलीमा कहा जाता है। तो करस्पॉन्डिंग ऐन कलीमे की जगह पर जो यहाँ स्वाद है, यहाँ काफ है, यहाँ बा है और यहाँ लाम, तो ये वाले पर पेश लगा हुआ, यहाँ पेश, यहाँ पर पेश, जबकि पीछे क्या था, यहाँ ज़बर लगा हुआ, यही फ़र्क है बस। अब ये पेश है तो लिहाजा ये भी हमज़ा पेश हो जाए। उनसुर, उनसुरू, ला तंसुर, ला तंसुरू, उद्कुर, उद्कुरू, ला तज़कुर, ला तज़कुरू, इसी तरह से ये चारों हो जाएंगे, ठीक। अगला हमारा बाब था ज़रबा। बाब ज़रबा में एक ही फेल हम लोगों ने पढ़ा है, और इसमें आप देख सकते हैं कि ऐन कलीमा जो करस्पॉन्डिंग टू फ़ाला है, ऐन कलीमा कौन सा है इसके अंदर, रा, रा, ऐन कलीमा, या ऐन कलीमा या हर्फ कह लें आप, कलीमा तो नहीं होगा, हर्फ। ऐन जो हर्फ है उसकी जगह पर आप देखें रा आ रा गया, है, ठीक। रा, तो रा पर आप देखते हैं ज़ेर लगा, ज़रबा में ज़ेर लगा, तो इज़ रिब हो गया, ज़ेर की वजह से यहाँ भी ज़ेर आया और ये इज़ रिब, ठीक। अच्छा, ज़रबा पैटर्न में और कौन से फेल आते हैं, हमने कल बात किया था ना पिछले, और कौन कौन से वर्ब हैं, अफ़आल हैं जो ज़रबा पैटर्न में आते हैं। ज़लीमा, गफ़रा, रहीमा नहीं आता है, ज़लीमा, गफ़रा, ज़लामा है, ठीक है, ज़लामा, ठीक है, उसने जुल्म किया, ज़लामा, माफ़ किया, ठीक है, गफ़रा, और सबर किया, ठीक है, सबर, सबरा, ठीक है, सब्र किया, सबरा। तो ये जो है ना, मारना, जुल्म करना, माफ़ कर देना, सब्र करना आसान है, और कई कई मरतबा ये कुरान में आते हैं। तो ज़लमा, अब तुम जुल्म करो, इसकी अरबी क्या होगी, यहाँ लिखा हुआ है, उसी पैटर्न पे बनाना है आपको। ज़लम तुम,
नहीं ज़लम, तुम जुल्म करो, ऑर्डर है ना ये, इज़लिम क्या करेंगे? इज़लिम, ठीक है, इज़लिम, तुम जुल्म मत करो, ला ला तज़लिम, ला तज़लिम, तुम सब जुल्म मत करो, ला तज़लिमू ला तज़लिमू, ठीक है। ये बताइए, तुम सब सब्र करो, तुम सब सब्र करो, इस्बिरू इसबिरू, ठीक है, इसबिरू हो जाएगा, ठीक है। आप माफ कर दीजिए, आप माफ कर दीजिए, इग़फिर, इग़फिर, ठीक, आप माफ करिए, इग़फिर, आप सब माफ कर दीजिए, इग़फिरू, ठीक है, ठीक है। जुल्म मत करो, ला तज़लिम, तुम सब मत मारो, तुम सब मत मारो, ला तज़रिबू लिखा ही हुआ है, ला तज़रिबू, ठीक। तो आपको जब मायने देखें कि क्या है इसका, तो सोचें कि ये क्या है, अम्र है, नहीं है, माजी है, मुजारे है, और फिर उसका जो है फेल क्या है और कौन सा लफ्ज़ इसके ऊपर आएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। कहीं पर अगर आप अरबी पढ़ रहे हो कुरान में, देखिए अगर ला है और ला के बाद ता लिखा है, तो आप समझ जाइए कि ला तज़रिब, ला तज़रिबू, ला तफ़अल, ला तफ़इलू वाला जो है पैटर्न होगा। ला के साथ ता लगा हुआ है ना, तो ये नहीं के अंदर आएगा बेसिकली, ठीक। तो इसके बाद था इस्मा, ठीक, इस्माऊ, ला तस्मा, ला तस्मा, ठीक। तुम सब काम मत करो, क्या कहेंगे? तुम सब काम मत करो, में लिखा हुआ है, इसी में लिखा हुआ है, कहाँ है? ला, तुम सब काम मत करो, काम करना यानी अमीला, ठीक, अमीला, अमल करना, ठीक। तो यहाँ आगे हम लोग अमीला पर इस पे आए, मत करो तो इस पर आ गया। अब तुम सब है तो ला तामलू, ठीक है। तुम सब सुनो, हाँ, इस्माऊ, तुम सब सुनो, तुम सब इल्म हासिल करो, इअमलू, ठीक है, इअमलू, तुम सब जानो, तुम सब इल्म हासिल करो, इअमलू इल्मन, तुम सब इल्म हासिल करो, ठीक है। ये हो गया। अब आखिरी जो है ये, इसको हम लोग नहीं किया था, इसको करते हैं। मत मारो, अब ये जितना आपने पढ़ा है ना, इसकी प्रैक्टिस यहाँ होगी अभी। डू नॉट हिट, मत मारो, ला तज़रिब हो जाएगा, ठीक। फिर अगला कौन सा है? सुनो, नहीं, सुनो, एक आदमी से कहा जा रहा है, तुम सुनो, इस्मा, इस्मा, ठीक। कैसे लिखेंगे बताइए? लिखने के लिए पहले क्या किया जाए? हाँ, अलिफ ज़ेर, सीन पर जज़म, और आइन पर जज़म, मीम पर क्या होगा? मीम पर जबर होगा, ठीक। और आइन पर क्या होगा? साकिन होगा, ठीक। इस्मा, ठीक, तुम सुनो। किसको कह रहे हैं हम लोग? ही, उसको, या तुमको? तुमको। हमेशा अम्र का जो फाइल होगा, याद रखें इसको, अम्र का जो फाइल होगा यानी अम्र का जो डूअर होगा वो यू होगा, यानी सेकंड पर्सन, हाँ, अंतुम होगा, अंता होगा या अंतुम होगा, ठीक। ये है, याद रख लीजिए, डूअर है इसका, अंता या अंतुम होगा। चलिए, तुम खोलो, और बताओ, इफ्ताह, ठीक, इसी पैटर्न पे लिखा जाएगा, इफ्ताह, ठीक, इफ्ताह, ठीक। करो, इफ़अल, इफ़अल, वेरी गुड, इफ़अल हो जाएगा, ठीक है। फिर अमल करो,
اعملوا ملو ملو نہیں، ایک سنگل پرسن سے مالی کہا جا رہا ہے، تم عمل کرو، اے عمل، ٹھیک ہے؟ اعمل مل چلیے پھر تم مدد کرو، ہیلپ، انصر انصر، تم مدد کرو، انصر، ٹھیک ہے؟ بناؤ یعنی کریٹ کرنا، اجعل کریٹ کرنے کے لیے کیا ہوگا؟ ہاں، خلقہ ہے کریٹ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے نا؟ تو اخلق، اخلق تم بناؤ، ٹھیک ہے؟ عبادت کرو، تم عبادت کرو۔ جالا کیوں نہیں ہوگا سر ادھر جالا؟ اب جالا بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کو کلیئر کرنے کے لیے ہم نے کہہ دیا کہ کریٹ، آپ کہہ دیجیے کہ میڈ، بنانا ہے، اچھا یہاں تو میڈ لکھا ہی ہوا ہے تو اجعل ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اجعل۔ چلیے اردو میں کلیئر نہیں ہو رہا ہے کہ جعلا ہے یا کیا ہے یا خلقہ ہے۔ چلیے عبادت کرو، اعبد، عبادت کرو، ٹھیک ہے؟ یاد رکھو، اذکر اذکر، ٹھیک، اذکر۔ چلیے یو آل لسن، تم سب سنو، اسمعوا اسمعوا اسمعو۔ فراست آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے جو نئے لوگ ہیں؟ ٹھیک ہے، اچھا اب کس کی عربی؟ یاد کرو، یاد کرنا، ذکر کرنا، ذکرہ، ٹھیک ہے؟ ذکرہ یذکرو، اذکر، اذکر، ٹھیک ہے؟ اذکر ذکرہ سے بنا۔ چلیے تم سب کھولو، یو آل اوپن، کھولنا یعنی پہلے تو آپ دیکھیں گے کہ ٹھیک ہے، جیسے مان لیجیے آپ کے سامنے ایک نیا لفظ آ گیا، ایک نیا ورب آپ کو نظر آیا، اوپن، کھولو۔ پہلے کھولنے کے لیے آپ لیں گے کہ فعل کیا تھا، تو کھولنے کے لیے یاد کریں گے، پتہ چلے گا کہ فتحہ ہے، ٹھیک؟ اب دیکھیں گے کہ یہ پہلے ہم لوگ کیا دیکھتے ہیں، کام دیکھتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ دیکھیں گے ٹینس کون سا ہے، ماضی ہے، مضارع ہے، امر ہے، تو آپ کو دکھائی دے گا کہ یہ آرڈر ہو رہا ہے، ٹھیک؟ تو امر آ گیا، امر آتے ہی آپ فتحہ کا امر نکالیں گے کہ کیا ہوتا ہے۔ فتحہ کا امر ہوتا ہے افتح، ٹھیک، یہ آپ نکال دیے۔ اب آپ دیکھیں گے کس سے کہا جا رہا ہے، یو آل، تم سب، تو افتح کو پورا پڑھیں گے، افتح، افتحو، اور افتحو پہ پتہ چل جائے گا کہ یہ تم سب والا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے آپ ڈیکوڈ کریں گے دھیرے دھیرے۔ تم سب کرو، یہ عمل ہے، اچھا یہاں تو عمل لکھا ہی، آپ اس کو فعل لے لیجیے۔ سر آل کے لیے خالی ہوا ہے کیا؟ کس کے لیے؟ یو آل ہے، ہاں، یو آل کے لیے او لگا دیں گے سنگل والے میں، جیسے افتح سنگل کے لیے، افتحو پلورل کے لیے، اور اس میں جو ہے اس کی سپیلنگ بھی دیکھ لیجیے، سپیلنگ میں ایک الف ایکسٹرا ایڈ کیا گیا ہے اس میں بھی، اور مت کرو والے میں بھی، نیچے دیکھیے لا تسمعو، ٹھیک ہے؟ حرف مدہ کہتے ہیں نا اس کو، اور یہ ایک الف ایڈ کیا گیا ہے، الف ہے بغیر حرکت والا، تو ان دونوں میں الف ایڈ کیا جائے، اور سنگل وانے کا دونوں کا اینڈ جزم پر ہو رہا ہے، کرو اور مت کرو دونوں میں یا تمام میں آپ دیکھیں اینڈ اس کا ہمیشہ جزم پر ہوگا، لکھنا بہت ضروری ہے نہیں تو پھر یاد نہیں رہ پائے گا۔ چلیے تم سب عمل کرو، عمل کرو، اعملو، ہاں، عملہ، عملہ یعملو، اعمل، ٹھیک ہے؟ تو اعمل، اعملو، تم سب، جیسے ہی پہلا چابی آپ کو مل جائے گی آپ چاروں بنا لیں گے۔ یو آل ہیلپ، تم سب مدد کرو، مدد کے لیے فعل نصرہ ہو گیا، ٹھیک ہے؟ پہلے تو آپ، ہاں، مدد کے لیے نصرہ ہو گیا، نصرہ کو پورا نصرہ ینصرو، انصر، نصرہ ینصر، انصر، تو پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہ یو آل ہیلپ، یہ کیا ہے، کرو یعنی امر ہو گیا، تو انصر کو پکڑیں گے، انصر کو پکڑیں گے، انصر، انصرو، لا تنصر، لا تنصر، ٹھیک؟ اتنا پورا آپ کو میموری سے کرنا ہے۔ اب اس کے بعد آپ اس میں دیکھیں گے کہ تم سب کہاں ہیں، انصر، انصرو، ٹھیک ہے؟ انصرو، واو کے بعد ایک الف رہے گا، انصرو۔ تم سب بناؤ، جعلا سے، ٹھیک؟ تو جعلا کی تینوں چابیاں بتائیے کیا کیا ہیں؟ اجعلوا نہیں، جعلا کی تینوں چابی بتائیے۔ اجعل اجعلوا لا تج اجعل، اجعلو،
ला तजअल ला तजअलू तीनों चाबी जो है वो ये होती है। अभी हम लोग को 6 चाबियां पढ़नी है, 3 चाबी ये हैं, ठीक है ना। माजी का पहला, मुजारे का पहला, अम्र का पहला। अब ये चाबी खोलेंगे तो माजी पूरा खुल जाएगा, मुजारे भी यहाँ से पूरा वो लिख सकते हैं और अम्र नहीं, दोनों। तो ये 3 चाबियां। अब आप इसको जानने के बाद अब आपको पूरी टेबल याद करने की जरूरत नहीं है किसी भी फेल की, आपको सिर्फ पहला वाला पता चल जाएगा, तो आप पूरा बाकी उसी तुकबंदी या पैटर्न पर या उसी आवाज के पैटर्न पे आप पूरा बना लेंगे। लिहाजा सिर्फ आपको 1, 2, 3 वर्ड ही याद करना है, इनको चाबी कहते हैं। तो अब आप बताइए कि इसका जाला की चाबी क्या है? 3 चाबियां। ला यजअलू इजल। वेरी गुड, जाला यजअलु इजाल। ठीक, आपने जैसे ही ये डिकोड कर लिया ना, जाला यजअलु इजल, बस फिर आपको वर्ब अप्लाई करना और रिकॉग्नाइज करना दोनों आसान हो जाएगा। फिर उसके बाद आप ट्रांसलेशन में तो आपकी अपनी जबान में है, आप समझ सकते हैं कि अम्र है, तो जाला यजअलु इजअल को आप पकड़ेंगे। अब इजल को आप खोल सकते हैं, क्या होगा इजल को के नीचे? इजअल ला तजअल ला तजअल, तो इजअलु। तजअल ला तजअल अच्छा, ये तो ये वाला है, तुम सब ला तजअल ला तजअलू। ठीक, तो तुम सब करो, ये हो गया। तुम सब बनाओ। ठीक, इजअलू, तुम सब इबादत करो। पहले फेल बताएं क्या है? अबदा अबदा, अबदा की 3 चाबी बताइए। अबदा अबदा याबुदू अबुद इबद उबुद उअबुद, उअबुद। हाँ, तो क्या बनेगा? उअबुद उअबुदू ला तअबुदू। ठीक है। अच्छा, अब एक जरा ध्यान दीजिएगा, नया मैं आपको बता रहा हूं। तुम सबने याद किया। ज़कर, ज़कर है। उज तुम ज़करा सबने यज़कुरु उज़कुर। याद किया। थोड़ा सोचिए, पहले वही बात, फेल कौन सा है? ये पास्ट टेंस में है, बाद में लास्ट में आना चाहिए। ज़करा यज़कुरु उसको। तो ज़करू ज़करू हाँ, तुम सबने, तुम सबने। अच्छा, ज़करा आपने बता दिया, काम का नाम ज़करा होगा। ज़कर तुम आएगा, ज़कर तुम। हाँ, क्या आएगा? ज़कर तुम, ज़कर तुम, ज़कर तुम आएगा। काम हो गया। फिर आपने टेंस देखा, टेंस पता चला कि पास्ट है, माजी आपने उठा लिया। अब ज़करा को इससे फिर देखें फाइल कौन है? तुम सब। तुम सब के लिए अब ज़करा पर पूरा नीचे ब्रेक डाउन करें तो ज़करा, ज़करू, ज़करता, ज़करतुम, ज़करतु, ज़करना, ज़करत। इतना जब आप बोलेंगे तो आप अपने आप आपको हिट हो जाएगा कि अच्छा, तुम सब के लिए ज़करतुम आता है। ठीक, तो तुम सब ने याद किया ज़करतुम। ठीक, चलिए इस पर हम लोग आते हैं। तुम सब जिक्र करो। उज़कुरु। तो पहले तो ज़करा यज़कुरु उज़कुर, ज़करा यज़कुरु उज़कुर। उज़कुरू उज़कुर को पूरा पढ़ लीजिए। उज़कुर उज़कुरु ला तज़कुर ला तज़कुर। तज़कुर ला अब तज़कुरु। ऑल ऑफ यू है, तुम सब करो है, तो हो जाएगा उज़कुरु। ठीक, उज़कुर उज़कुरु। ठीक, चलिए। इअबुदु नहीं होता, उअबुदु होगा। अबदा जो है नसरा पैटर्न पर, अबदा जो है वो नसरा पैटर्न पर। हमज़तुल वस्ल के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। क्या पढ़ चुके हैं हम लोग? जो ये हम लोग हमजा जोड़ते हैं, ये इस फा जो फर्स्ट लेटर पर जज़म है, इसकी हेल्प करने आता है साउंड निकालने के लिए। अगर इससे पहले कोई और लफ्ज पाया जाएगा तो इस वाले हमजा की का साउंड चला जाएगा, यानी अब ये अलिफ में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो वफ अल और या कुछ आगे और लिखा रहे, ठीक है, जैसे कुछ कोई नाम लिखा है या कुछ भी है, तो उसके जरिए से अब आप इसको पढ़ सकते हैं। यही मामला जो है अल में था। ठीक, अल जब हम लगाते थे तो यही हमज़तुल वस्ल, कनेक्टिंग हमजा आता था शुरू में, जो कि अगर उससे पहले कोई और लफ्ज आएगा तो ये उसकी हरकत चली जाती है। ठीक, तो ये तो मामला है। जितने भी अम्र आपको आपने अभी तक पढ़े हैं, सिंपल 3 लेटर वाले, खलका, अबदा, दकरा, नसरा, और भी जितने हैं 3 लेटर वाले, उन सब के अम्र में जो अलिफ आता है वो हमज़तुल वस्ल होता है, यानी इससे पहले कोई भी लफ्ज आएगा तो ये यहाँ से इसका हरकत इसकी चली जाएगी। तो ये तो वर्ब हो गया।
اس کے علاوہ بہت سارے اسم بھی ہیں مشہور جو قرآن میں آتے ہیں جن کا پہلا لیٹر جو ہے حمزۃ الوصل یعنی یہ جو ہے کنیکٹنگ حمزہ ہوتا ہے، جس کا ساؤنڈ اس سے پہلے کوئی لفظ آئے گا تو یہ چلا جائے گا. جیسے ابن، ابن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بیٹا. بیٹا. ٹھیک ہے. بیٹا. اگر ہم کہیں اور ایک بیٹا تو کیا کہیں گے؟ اور لگا دیں. اور کے لیے وابن. تو کیا کہیں گے؟ وبنون. ٹھیک ہے، وبنون. ٹھیک، وبنون بھی کہہ سکتے ہیں، وبنون. اب دیکھیے قرآن شریف میں یا عیسیٰ ابن مریم لکھا ہوا ہے، کیسے لکھا گیا؟ یا عیسیٰ ابن مریم لکھا پڑھتے ہیں ہم لوگ، عیسیٰ بن مریم. عیسیٰ ابن مریم پڑھتے عیسیٰ ہیں، ابن ای مریم. چلا جاتا ہے. تو اب غور کریے گا، ابن کہیں بھی آئے گا. پھر دیکھیے ابنہ، ابنتا، ابنتن یا ابنہ، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بیٹی. ایک بیٹی. ایک بیٹی کیسے آیا؟ آ کیسے آ گیا؟ تنوین. تنوین کی ہے وجہ اس لیے. سے. ٹھیک ہے، تنوین لگنے سے کوئی بیٹی یا ایک بیٹی. یہ کیا لکھا ہے؟ نام. اسمن. اسمن. نیم. ٹھیک ہے، تو اسمن کے جیسے آپ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم میں الف چلا گیا. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے اب آپ کہیں اور اس کا نام یحییٰ ہے، اس کو ٹرانسلیٹ کریے آپ لوگ. اور اس کا نام یحییٰ ہے. واسمک یحییٰ. ماں. واسمک یحییٰ. اور اس کا نام یحییٰ ہے. بتائیے کیسے کریں گے؟ واسمک یحییٰ. نہیں سوچیے، آؤ گڑبڑ ہو رہی ہے. اس کا نام کیا عربی بتائیے؟ واسمہ اسمہ، اسمہم، اسمکا، اسمکم، اسمی، اسمنا، اسمہا. اسمہ، واسمہ یحییٰ. ٹھیک ہے، واسمہ یحییٰ. ٹھیک، اور میرا نام عبداللہ ہے. واسمی عبداللہ. ٹھیک ہے نا، اس طرح سے آپ کر سکتے ہیں. چلیے امرأتن، یہ تو بڑا مشہور ہے. آگے واو لگاتے وامرأتہ. ٹھیک، اور اس کی عورت کیا بنے گا؟ اور اس کی عورت. وامرأتہ. ٹھیک، اب وامرأتہ اس کے بعد ہو لگانا ہے تو ڈبل ہا لگے گا. کیا کریں گے؟ واو لگے گا. نہیں، واو تو یہاں نکال کر پیسٹ یہ لمبا تا میں کنورٹ ہو جائے گا. وامرأتہ. ٹھیک ہے، لمبی تا میں کنورٹ. ٹھیک، اسی طرح سے آتا ہے لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِي. ٹھیک، وَلِكُلِّ امْرٍ، امری یعنی ایک آدمی. ٹھیک ہے، تو یہ جیسے امرأتن ویسے امرؤن. ٹھیک، تو اس کے پہلے بھی واو لگے گا یا فا لگے، کوئی بھی لفظ آئے گا تو یہ حمزۃ الوصل چلا جائے گا. ٹھیک، اب آخری چیز، یہ دعائیں تو ہم لوگ دیکھ چکے ہیں. آخری چیز ایڈنگ آبجیکٹ ان سینٹینس، یعنی جملے میں مفعول کا اضافہ کرنا. مفعول کیا ہوتا ہے؟ آبجیکٹ. آبجیکٹ. اب ہم لوگ تھوڑا سا دیکھیں کنسٹرکشن کیسا ہوتا ہے، سینٹینس کا کنسٹرکشن کیسا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو جو یہ ہم لوگ بنا رہے ہیں اس کو کون سا سینٹینس، نامینل سینٹینس کہیں گے یا وربل کہیں گے؟ ورب کا استعمال کر رہے ہیں نا ہم لوگ، تو یہ ورب سے شروع ہونے والا وربل یا جملہ. سینٹینس کو کیا کہتے ہیں؟ جملہ. جملہ ہے. فعلیتن. ٹھیک ہے، جملہ. فعلیہ. ہاں، اس کے اندر کتنے پارٹ ہوتے ہیں؟ دو. ایک سبجیکٹ اور ایک تو سب سے پہلے ایک مبتدا. مبتدا کہاں سے آ جائے گا؟ اس سے ایک تو دیکھیے ہم لوگ عربی، فعل. ایک تو ورب ہوگا. ٹھیک ہے، ورب ہوگا. یعنی کام ہوگا. ٹھیک ہے، پھر ہو سکتا ہے کہ کام کرنے والے کا نام الگ سے دیا ہو، جیسے کہ لکھا ہے اللہ لکھا ہے، زید لکھا ہے، تو یہ ڈوور ہوگا. اس کا ہم لوگ آسان لفظ میں لکھیں گے ڈوور. ٹھیک ہے، ڈوور یعنی کام کو کرنے والا، اس کو فاعل کہتے ہیں. ٹھیک ہے، فاعل. یہ ابھی اگلا یہ تو فعل ہو گیا. ٹھیک ہے، فاعل، اور اصل میں ہے فاعلن. ٹھیک ہے، فاعلن یعنی کام کرنے والا. دوسرا کیا ہوگا؟ یا اس کو سبجیکٹ بھی کہتے ہیں. سبجیکٹ یہ کام کرتا ہے. ٹھیک، اور تیسرا ہوتا ہے آبجیکٹ. آبجیکٹ کیا ہوتا ہے؟ جس کے اوپر کام کیا جائے. ٹھیک ہے، تو یہ ہے مفعول. ٹھیک ہے، مفعول. مفعول. ٹھیک، مفعول. ٹھیک،
یہ دونوں پیٹرن انشاءاللہ اگلی کلاس کا ٹاپک ہے آپ کا، بس یہی دو لفظ ہیں، فاعل مفعول۔ تیسری ایک اور چیز ہوتی ہے، وہ کیا ہوتی ہے؟ کوئی بھی ایکسٹرا اور انفارمیشن، جیسے زید نے حامد کو مال سے مدد کیا، ٹھیک، کوئی ایکسٹرا انفارمیشن ہوگی جو فاعل کے بارے میں، مفعول کے بارے میں یا فعل کے بارے میں ہوگی، ٹھیک ہے، کہ میں کتاب پڑھ رہا ہوں، ٹھیک ہے، میں کتاب پڑھ رہا ہوں آج کے دن، ٹھیک، تو یہ اس طرح سے ایکسٹرا انفارمیشن۔ یا میں قرآن پڑھ رہا ہوں مسجد میں ہو جائے گا اس کا ایکسٹرا انفارمیشن۔ تو آپ کو ایک چیز ہے بہت اہم جو ہے یہ انفارمیشن میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس کو یاد رکھیے، آپ کو ہم لوگ کر چکے ہیں، ویسے ایک رول ہم لوگوں نے یاد کیا تھا، کیا ہے یہ؟ پیش نے زبر کو بھی لگ سکتا ہے، کا بھی لگ سکتا ہے، کی بھی لگ سکتا ہے۔ کی بھی تو پیش کیا تھا؟ فاعل فاعل ہے، اور زبر کیا ہے؟ مفعول مفعول ہے، مفعول۔ ٹھیک۔ تو فاعل جو ہوگا اس کا جب آپ نام لکھیں گے تو اس کا جو آخری لیٹر ہوگا، ٹھیک ہے، وہ کیسا ہوگا؟ سنگل پیش ہو سکتا ہے، یا اور اس کو کر دیں، اور ڈبل پیش ہو سکتا ہے، اور بتائیے کیا ہو سکتا ہے؟ اونا اونا ہو سکتا ہے۔ ابھی جو کچھ ہی دن پہلے لیول 1 شروع ہوا تھا تو لوگ پوچھ رہے تھے کہ ایونا کہاں آئے گا، اینا کہاں ہے، تو یہاں پر یہ جواب اس کا ہے، ٹھیک ہے۔ کمپلیٹ تو نہیں ہے، ایک کنڈیشن ہے، اور بھی بہت ساری کنڈیشن، تو یہ فاعل کا ہے۔ مفعول کے کیس میں کیا ہوگا؟ زبر ہوگا، یا ڈبل زبر جیسے ہی لگاتے ہیں ایک الف ایڈ کرتے ہیں، دو زبر۔ ٹھیک، ایک الف ایڈ کرتے ہیں، اور اگر گول تا ہوگا تو الف ایڈ نہیں ہوگا، یا حمزہ اور یہ ہوگا ایک یہ والا حمزہ، ایک عین کی شکل کا حمزہ، تو بھی الف ایڈ نہیں ہوگا، یہ ایکسیپشن ہے، ٹھیک۔ یہاں میں کیا کروں، نو الف لکھ دیتا ہوں، نو الف ایڈڈ، ٹھیک ہے، یہاں بھی نو الف، یہ آئے گا انشاءاللہ، آگے بھی رول آئے گا۔ یا تیسری حالت کیا ہوگی کہ جیسے اونا ہے، یہاں پر کیا ہوگا؟ فعل۔ اینا ہوگا، ٹھیک۔ تو یہ پہچان ہوگی فائل کی کہ اس کا اینڈ ہوگا پیش، ڈبل پیش یا اونا سے۔ اونا کب ہوگا؟ جب یہ پلورل بنے گا۔ مفعول کی پہچان ہوگی کہ اس کا اینڈ ہوگا زبر پہ، ڈبل زبر پہ یا اینا پہ، ٹھیک ہے۔ یہ ہے ہم کو کرنا ہے، اور سمپل ہم لوگوں نے یاد کیا تھا کہ ہم لوگ ترجمہ ایسے کریں گے کہ جس پر پیش لگایا اس کے نام وہ فائل ہوگا، تو اس نے کیا، اس نے مدد کیا، اس نے عبادت کیا، اس نے خلق کیا، اس نے بنایا، اس نے علم حاصل کیا، ٹھیک ہے نا۔ تو ہر جگہ اردو میں نے لگاتے ہیں، ٹھیک، تو یہ ہو گیا۔ اور اس نے کتاب کو پڑھا، ٹھیک، اس نے زید کی مدد کیا، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کیا، تو کا کی کے جس کے اوپر کام ہوتا ہے اردو میں لگایا جائے۔ کا اور نی کو چینج کر دیں اردو میں ہم لوگ تو کیا ہوگا؟ سینٹنس صحیح نہیں بیٹھتی۔ نہیں، صحیح تو رہے گا۔ فار ایگزامپل، زید نے حامد کی مدد کیا، ٹھیک ہے۔ ہم لوگ نے اور کی کو دیکھیں، اردو اور ہندی میں جس لفظ کے ساتھ نے اور کی اٹیچ ہوتا ہے وہ فاعل اور مفعول بناتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ جس کے ساتھ نے لگے گا، جس جسٹ بعد، وہ کیا بن جائے گا؟ کام کرنے والا بن جائے گا، زید نے۔ وہ فاعل۔ اور جس کے ساتھ کی لگاتے ہیں وہ کام لیتا ہے مدد کا۔ اگر اسی نے اور کی کو ہم لوگ انٹرچینج کر دیں تو بنے گا، اب کیا ہو جائے گا؟ زید کی حامد نے مدد۔ کیا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، صرف چینج ہوا ہے نے اور کی۔ تو عربی میں اس نے اور کی کو ہٹا کے پیش اور زبر سے جو ہے نا کوڈنگ کر دیا جاتا ہے، یا ڈبل پیش رکھ دیتے ہیں، یا ڈبل زبر، یا یہاں کیا رکھیں گے؟ اونا رکھ دیتے ہیں، یہاں پہ کیا رکھ دیتے ہیں؟ اینا رکھ دیتے ہیں۔ ایک اور ہے، اینا۔ وہ انشاءاللہ آگے ہم لوگ پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔